सामिन और नाज़रीन, कुछ दिनों से एक वीडियो क्लिप बहुत वायरल हो रहा है जिसके अंदर एक महफिल पाक का मामला जो है वो दिखाया जा रहा है। सबसे पहले तो मैं आप तमाम मुहिब्बीन जिन्होंने दुआएं दी उनका ममनून मुतशक्किर हूँ। अल्लाह ताला आप सबको सलामत रखे। इन्नमल आमालु बिन्नियात, आमाल का दारोमदार नियतों पर होता है। सबसे पहले तो ये महफिल पाक जो है 3 अक्टूबर बरोज़ जुमरात बाद नमाज इशा दाता नगर के इलाके में मुनक़िद हुई, जिसमें मुझे 10:30 बजे का टाइम जो है वो दिया गया था। फ़कीर वहाँ पर अपने टाइम के मुताबिक खिताब करने के बाद एक जगह इस्लामपुरा में था, वहाँ खिताब करने के बाद वहाँ पहुँच गया। घड़ी पर टाइम देखा, 10:30 का टाइम था, तो 10:29 पर महफिल पाक में के बाहर जो है वो इंटरेस्ट पर मैं मौजूद था। तो मुंतज़िमीन आए और उन्होंने मुझे आकर कहने लगे कि जी हुजूर आसिफ चिश्ती साहब हमारे मारूफ नात खान हैं, वो भी तशरीफ़ ला चुके हैं, तो आप मेहरबानी फरमाया कि उनको थोड़ी देर के लिए इजाज़त दे दें। 10-15 मिनट पढ़ेंगे, उसके बाद फिर आपका खिताब, उसके बाद इंशाल्लाह सलाम। तो मैंने कहा जी ठीक है पढ़ें, लेकिन मैं इनकी मौजूदगी में नहीं बैठ सकता, इसलिए कि ये दफ के साथ पढ़ते हैं, ये गानों की तरफ पर पढ़ते हैं, इन पर काफ़ी इतराज़ात हैं, इन पर जो है उलमाए के नाम ने को तहफ़्फ़ुज़ात हैं, इसलिए इनके हाँ अगर इन्होंने बगैर दफ के पढ़ना है और बगैर ज़िक्र के पढ़ना है तो बिस्मिल्लाह। उन्होंने कहा जी वो उनकी मजबूरी है तो पढ़ेंगे। तो मैंने कहा चले ठीक है अपनाएं, मैं गाड़ी में बैठा हूँ। मैं गाड़ी में बैठ गया, थोड़ी देर गुजरी तो मुंतज़िमीन फिर आए, कहने लगे हुजूर आप मेहरबानी फरमाएं, वहां पर जो है वो अच्छा नहीं लग रहा, लोग गुजर रहे हैं, आप घर तशरीफ लाएं, 10-15 मिनट में इन्होंने खत्म करना है, फिर आप स्टेज पर आ जाइएगा। अब अंदाजा कीजिए हजरात, ये हकीकत है, इसको बताना लाजमी है। कुछ लोग जो है इसको गलत रंग दे रहे हैं और तरह तरह की बातें कर रहे हैं। जी महफिल के आदाब को मलूज़ खातिर नहीं रखा गया, मेहमान को की इज्जत को मलूज़ खातिर नहीं रखा गया, जो है वो फला फला तरह तरह की बातें कर रहे हैं। तो उनके लिए भाई 10:30 बजे का मेरा टाइम था। हम इमाम मस्जिद, खतीब मस्जिद, मस्जिद के मामलात, दर्स व तदरीस के मामलात, दीगर मामलात, सारे मामलात देखने होते हैं। तो 10:30 बजे से लेकर 11:45 बजे तक, जबकि 15 से 20 मिनट का जो है टाइम मुझसे लिया गया था, 11:45 बजे तक हजरत ने नातखानी की और खूब धज्जियां उड़ाई, खूब अजीब व गरीब किस्म के कलाम, अजीब गरीब किस्म की हरकतें। बस वो ये था कि पैसा छट्टों की तरफ बज रहा था। हमें पैसे से गर्ज नहीं है, हमें वक्त से भी गर्ज नहीं है, हमें शरीयत मुहम्मदिया से गर्ज है। खैर 11:45 बजे मुंतज़िमीन भागते भागते सांस फूला मेरे पास और कहने लगे हुजूर हमने तो बड़ा कहा है, वो हमसे नहीं रुक रहे, इशारा भी किया है, सोन वाले को भी कहा है, लेकिन आसिफ चिश्ती साहब नहीं रुक रहे, मेहरबानी फरमाएं आप तशरीफ लाएंगे तो आपको देख कर जो है मुमकिन है कि वो रुक जाए। खैर मैंने उनको कहा, मैंने कहा यार रुकेगा नहीं, क्योंकि वो इतने मादर पिदर आजाद हो चुके हैं कि उलमा का वकार, कुरान और हदीस का वकार उनके मलूज़ खातिर नहीं होगा। कहने लगी मेहरबानी फरमाएं आप तशरीफ लाएं तो आपको देखकर मुमकिन है कि रुक जाए। मैं खैर हाजिर हुआ तो वहाँ मरूफ नकीब महफिल जनाब मियाँ बाबर हारूनी साहब ने इस्तकबाल किया और जो है मुझे कुर्सी पर बैठा दिया गया। अब जो ही मैं बैठा तो हज़रत साहब ने दोबारा से हाजिरी शुरू की। कहने लगे कि मैं अब एक मनकबत गौस पाक की और एक मनकबत मौला अली शेर खुदा की पढ़कर माइक को जो है वो अल्लामा साहब के हवाले कर दूंगा। तो मैंने इतने में उनसे कहा कि मेहरबानी फरमाएं आप एक मनकबत 2 नहीं बल्कि 3-4 पढ़ें, आधा घंटा पढ़ें, घंटा पढ़ें, लेकिन ये वल्लाह बिल्लाह तल्ला हाशा लिल्लाह, ये मैं कसम खा के अर्ज कर रहा हूं। मैंने उनसे कहा कि आप दफ बंद कर दीजिए। उन्होंने कहा जी मेहरबानी फरमाएं दफ, उसका जो साथ दफ बजाने वाला, उन्होंने कहा चलें ठीक है दफ बंद कर देते हैं, जिक्र करने दें। मैंने कहा जिक्र का गुनाह दफ से ज्यादा है। मैंने कहा नहीं, जिक्र भी नहीं और दफ भी नहीं और गाने की तरज भी नहीं, ये 3 मुतालबात मेरे थे। नहीं ना कहना तो बड़ी दूर की बात, उन्होंने शुरू कर दिया, वो इतला दे रहे थे, शुरू कर दिया। फकीर आप वीडियो में देख सकते हैं, कुछ नहीं बात की, चुप करके मैं निकल पड़ा। तो वहां मुंतज़िमीन वीडियो में देख सकते हैं रोक रहे हैं। तो मैंने कहा जी भाई इस माहौल में हम नहीं बैठ सकते, जामिया निज़ामी रिज़विया मादर इल्मी है, हुज़ूर नब्बाज़ कौम वली कामिल हमारे मुर्शिद करीम है और हम साज़र हमें एक मुफ्ती का लक़ब, एक टाइटल मिला हुआ है, एक आलिम दीन का टाइटल मिला हुआ है, तो हम दलील बन जाएंगे, हम नहीं बैठ सकते भाई। ये मैं कहकर जाने लगा तो इतने में हज़रत साहब जो है वो मुंतज़िमीन में से एक साहिब ने उसका वो माइक बंद करवा दिया। अल्लाह उसको सलामत रखे, मैं समझता हूँ उसने मेहरबानी फरमाई। खैर अब ये सारा मामला हो रहा है तो हजरत साहब जो है वो गोया हुए बड़े जलाल में, क्या मसला है? तो फिर मैंने उनसे माइक लिया, मैंने कहा जब मुंतज़िमीन मना कर रहे हैं फिर आप क्यों पढ़ रहे हैं दफ के साथ? फिर उसके बाद ये कोई दीन की खिदमत है ये जो आप कर रहे हैं? तीसरे नंबर पर वो जनाब वो बोला, हजरत साहब उसके साथ कोई चेला था कुर्सिया वगैरह, उसने जनाब कहा ये सारे ऐसे पढ़ते हैं। तो मैंने गुस्से में कहा मैं कौन से सारे ऐसे पढ़ते हैं, ये कहकर मैं चला गया। इसी में आफियत थी, इसी में वो थी, ज्यादा बात मैंने कहा ना पड़े। खैर मैं जब जाने लगा हजरत, अब ये खास तवज्जो के साथ मसला जो लड़ाई का या बोलने का या जलाल में आने का या इशारे करने का था वो ये था कि इस वक्त इंजीनियर बदबख्त दाता साहब कश्फुल मजूब गुनियत तालिबीन गौस आजम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और हमारे सालिहीन सरफ सालिहीन और बुजुर्गान दीन के खिलाफ क्या क्या बक रहा है, उसको एक एक मौका जो है वो रायगा नहीं जाने देता, उसको पकड़ता है। अगर
اس وقت میں خاموش ہو جاتا جب وہ کہنے لگا جی یہ کشف المحجوب میں 2 گروہ، میں اس پر فوراً لپکا، فوراً اس کو روکا کہ یہ کوئی بکواس نہ کرے، اس لیے کہ اگر اس نے کوئی بات کر لی اور وہ ریکارڈ ہو گئی تو انجینئر جیسے بدبختوں نے وہ کلپ لینا ہے، کاٹنا ہے، اور کاٹ کر جناب داتا صاحب پر اور الزام دھر دینا ہے، لو جی داتا صاحب نے دف لکھا ہے، وہ تو جناب جھنکارے بجاتے تھے، وہ تو دف بجاتے تھے، طرح طرح کی اس نے جیسے وہ اس کو بے باک ہوا پڑا ہے، مادر پدر آزاد ہوا پڑا ہے، اس نے بکواسیں کرنی تھی، اس لیے فوراً اسے منع کیا۔ میں اسے برداشت نہیں کرتا کہ ہم نے پوری زندگی داتا صاحب کا لنگر کھایا ہے، داتا صاحب کے لنگر سے بے وفائی نہیں کرنی ہے۔ تو اس وقت اگر وہ کلپ ریکارڈ ہو جاتا، پھر میں مجھے کہنے لگا جی آپ اپنی تقریر میں بات کر لیتے، اور بھائی پہلی بات تو یہ ہے کہ نعت خانوں کی باری میں علماء بیٹھے ہوتے ہیں، جب علماء تقریر کرتے ہیں نعت خانوں کو آگے پھر یاد آ جاتے ہیں، پھر وہ آگے نکل جاتے ہیں، پھر وہ نہیں سنتے ہوتے۔ خیر، حضرت صاحب نے جو حوالہ دینے کی کوشش کی اور داتا صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے حوالے سے غلط بیانی، کذب بیانی، افتراء کرنے کی کوشش کی ہے، سنیے۔ وہ کہنے لگا تھا کہ جناب داتا صاحب نے لکھا دف اس کی گروہ ہے، ایک گروہ یہ اس طرح، تو سنیے داتا صاحب نے کیا لکھا ہے، میں بڑی جلدی اس کو بیان کرنا ہوں۔ داتا صاحب کی کشف الوجوب، اسے مکتبہ شمس القمر نے پرنٹ کیا ہے، محکمہ اوقاف نے بھی اس کی بڑی ذمہ داری کے ساتھ جو ہے اس کو پرنٹ کیا ہے۔ جو داتا صاحب رحمۃ اللہ تعالی آپ کیا فرماتے ہیں، فرماتے ہیں جاننا چاہیے کہ شرط ادب سما یہ ہے، یعنی کہ سما، وہ جو کہنے لگا تھا نا قوالی کی دلیل دے رہا تھا یا دف کی دلیل دے رہا تھا، جو میں سوال کر دیتا نا کہ کشف الوجوب کا معنی کیا ہے، تو اس کو وہ بھی نہیں آنا تھا۔ خیر، آپ رحمت اللہ تعالی لکھتے ہیں داتا صاحب کہ شرط ادب سما، یعنی ایسے سما نہیں ہوگا، شرط ہے اس کے لیے، قیود ہیں، کچھ ضابطے ہیں، کچھ قاعدے ہیں۔ فرمایا سب سے پہلی شرط یہ کہ جب تک ضرورت نہ ہو سما نہیں کر سکتے۔ نمبر 2، سما کی عادت نہیں منانی، یہ قوالی کی عادت نہیں منانی، یہ جو ڈف ڈفیا اور یہ ڈھولکیاں شولکیاں عادت نہیں منانی۔ اور اگلی جو شرط لکھی کمال کی شرط ہے، داتا صاحب لکھتے ہیں یہ بھی لازم ہے، ضروری ہے۔ چشتی صاحب توجہ فرمائیے، جب سما کیا جائے، جب قوالی کی جائے یا جب سما کیا جائے یا جب اس طرح کے معاملہ جو آپ جس کی دلیل دے رہے تھے، فرمایا اس وقت اس کے شیخ موجود ہوں، بغیر شیخ کے یہ عمل نہیں کر سکتا۔ 4 بڑی خاص بات، وہ جگہ عوام الناس سے خالی ہو، وہاں پر علماء ہوں، وہاں پر شرفاء ہوں، وہاں پر اہل علم ہوں، اہل جو ہے وہ درد ہوں، جن کو پتا ہو کہ جناب یہ شعر کیسا ہے، یہ شعر کیسا ہے، اس کا معنی کیا ہے، عوام الناس سے وہ جگہ خالی ہو۔ اور اگلا یہ بھی ضروری ہے کہ قوال خود صاحب شریعت ہو، صاحب عزت ہو، صاحب مقام ہو۔ غیر علم کے قوالی نہیں کی جا سکتی، جس کو آپ دلیل بنا کر جو دف بتا رہے تھے یا دف کو ثابت کر رہے تھے، داتا صاحب لکھتے ہیں صاحب عزت ہو اور دل جو ہے شغلوں سے پاک ہو۔ آپ تو ہر شعر پر شغل، ہر شعر پر جو ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ جناب ناچیں ٹاپیں اور یہ طرح کی حرکات کریں، پھر آپ کو سکون آتا ہے۔ دل شغلوں سے پاک ہو، طبیعت لہو لعب سے متنفر ہو۔ تو آپ میرے پیارے بھائیوں، یہ جو دلیل آپ دے رہے تھے، میرے داتا صاحب رحمۃ اللہ تعالی پر اعتراض آ رہا تھا، اگر وہ دے دیتا تو پھر میں پہلے کہہ چکا ہوں اس کا کیا نقصان ہونا تھا۔ پھر مجھے ساتھی کہتے ہیں جی آپ نے مہمان کی قدر نہیں کی۔ بھائی وہ مہمان تھا تو میں مہمان نہیں تھا۔ ایک طرف ایک نعت خان ہے، ایک طرف ایک عالم دین ہے، دونوں مہمان ہیں، میزبان میرے ساتھ ہیں، میزبان کہہ رہے ہیں کہ جی ہم نے اس کو منع کیا ہے، ہم اسے روک رہے ہیں، نہیں روک رہا تو آپ آئیں۔ آپ آ رہے ہیں یہ پوسٹیں چڑھائیں جی علامہ صاحب کی نے جو ہے محفل کے آداب کو ملوز خاطر نہیں رکھا، محفل کے آداب کو جو ہے وہ، بھائی یاد رکھنا آصف چشتی صاحب ہوں یا کوئی بھی نعت خان ہوں، ہمیں ذاتی کوئی مخاصمت نہیں ہے، ذاتی کوئی لڑائی نہیں ہے، کوئی ان سے پلاٹوں کا مسئلہ نہیں ہے، کوئی جائیداد کا مسئلہ نہیں ہے۔ بھائی مسئلہ صرف اور صرف شریعت محمدیہ کا ہے۔ تو مجھے گناہ سے نفرت ہے، گناہ گار سے نفرت نہیں ہے۔ تو میں آج بھی دعوت رجوع پیش کرتا ہوں ایسے نعت خانوں سے، ایسے نعت خانوں کو، سب کو کہہ رہا ہوں میں، میرا کسی ایک کے ساتھ نہیں، سب سے میں گزارش کروں گا، نعت پڑھیں ادب کے دائرے کے اندر، نعت پڑھیں شریعت کے دائرے کے اندر، نعت شریف پڑھیں کہ جس سے اللہ اس کا رسول راضی ہو۔ ایسا نہ ہو کہ محفل تو سجادی میلاد مصطفیٰ کے لیے، پیغام مصطفیٰ کیا ہے یہ ہم نے بھلا دیا۔ ہم محفل کے آداب بھی جانتے ہیں، مجھے تو تکلیف ہے کہ یار ان میزبانوں نے کس محبت کے ساتھ محفل پاک سجائی تھی۔ واللہ بخدا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، قسم کھا کے کہہ رہا ہوں، میرے پاس کلپ اس رات آ گیا تھا، میں نے بچوں کو منع کیا، میں نے کہا کسی نے وائرل نہیں کرنا، میرے اپنے پیج سے، میری اپنی آئی ڈی سے، میرے اپنے یوٹیوب سے یہ بالکل اس کو میں نے اپلوڈ نہیں کیا۔ ہاں جب ادھر سے اپلوڈنگ ہوئی پھر اس کو جو ہے وہ ہمارے بچوں نے اپنے اپنے طور پر وائرل کیا ہے۔ خیر المختصر، بھائی ہمارا ذاتی کوئی اختلاف نہیں ہے، ذاتی کوئی جو ہے وہ لڑائی جھگڑا نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں حق بیان کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔